सदके। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू बैक माय चैनल। व्यूअर्स, आज हम बेहतरीन ड्रामा सीरियल प्यार के सदके की आने वाली एपिसोड का रिव्यू लेकर आपकी खिदमत में पेश है। एपिसोड की रिव्यू से पहले आपसे दरख्वास्त है कि अगर आपने हमारा चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिए और हाँ, बेल आइकॉन को भी जरूर दबाइए ताकि हमारी हर अच्छी आने वाली वीडियो का आपको नोटिफिकेशन बर वक्त मिलता रहे। बहुत बहुत शुक्रिया। तो चलते हैं ड्रामा सीरियल प्यार के सदके की तरफ। आइए व्यूअर्स, जैसे ही एपिसोड चलता है तो मुंशी जी मैडम के साथ बैठे होते हैं और बहुत ही सेठ बैठे होते हैं। तो व्यूअर्स, ऐसे में मुंशी जी को बेगम साहिबा बोलती है कि मुंशी जी, आप शायद सरवर के माजी को अब तक भुला नहीं सके हैं और उन्हें शहबाज की जगह भी नहीं दी आपने कभी भी। तो मुंशी जी बहुत ही धीमे लहजे में उनको जवाब देता है कि जी बेगम साहिबा, लेकिन बेगम साहिबा आप ये भी जानती हैं कि मैंने कभी भी सरवर साहब की शान में गुस्ताखी कभी नहीं की। तो बेगम साहिबा चौंक कर उठती हैं और मुंशी जी से कहती हैं कि फिर मुंशी जी, ऐसी कौन सी बात है, ऐसी क्या बात हो गई है जिसकी वजह से सरवर साहब आपके पीछे हाथ धोकर ही लग गया है। तो मुंशी जी बहुत ही धीमे लहजे अदब एहतराम के साथ फिर बेगम साहिबा को जवाब देता है कि शायद मैं अब बूढ़ा हो गया हूँ और मुझसे वो काम नहीं हो पा रहे और जो जवानी में करता था शायद यही वजह हो, बाकी तो और कुछ मुझे नजर नहीं आ रही। तो मुंशी जी उसके बाद बेगम साहिबा से आजिज़ाना तौर पर बात कहता है कि वो मैंने आपसे बात की थी महजबीन की बेटी की शादी के लिए। तो वो बेगम साहिबा सुनकर और उनकी हौसला अफजाई करते हुए बहुत ही एहतराम के साथ कहती है, नहीं नहीं, इसके अलावा आप कुछ मत कहें, हमें शर्मशार मत करें, मैं आपके लिए कुछ लाई हूँ, थोड़ा सब्र करें। तो इसके बाद वो खामोश रहता है और बेगम साहिबा अपने पर्स को उठाती है और पर्स में से एक चेक निकालती है और वो चेक होता है और वो चेक निकाल कर मुंशी जी से कहती है कि मुंशी जी, ये मेरी तरफ से माजबीन बेटी के लिए एक छोटा सा गिफ्ट है और ये आप कबूल कर लें। तो वो चेक मुंशी जी को दे देती है और मुंशी जी वो चेक वसूल करता है और शर्म के मारे बस कुछ अदब एहतराम के साथ वो चेक वसूल करता है। और जब वो चेक वसूल करता है तो वो चेक ले लेता है और उसके बाद मुंशी जब देखता है कि चेक में भारी भर रकम होती है तकरीबन 10 लाख, तो वो देखकर कुछ पशेमान भी होता है क्योंकि गरीब इंसान के लिए इतनी बड़ी मदद तो वो कुछ सही नहीं लगती। तो वो चेक देखकर बेगम साहिबा कहता है कि ये तो बड़ी रकम है, 10 लाख का चेक, नहीं नहीं, ये बहुत बड़ी रकम है, मैं नहीं ले सकता। तो बेगम कहती है आपको लेना ही पड़ेगा, माजबीन मेरी बेटी भी है, आपके पूरे खानदान ने हम सब के लिए बहुत मेहनत की है, हमारी खिदमत की है, तो हमारा भी फर्ज बनता है कि हम आपका ख्याल रखें, ये आप चेक रख लें। तो व्यूअर्स, इसी तरह ये पहला सीन मुकम्मल होता है और व्यूअर्स अभी आप आगे देखेंगे कि अली की बहन अली की तरफ आती है। अली सहमा सा बैठा हुआ होता है, परेशान उदास। अली की बहन आकर बैठती है और उसे बोलती है अली को कि देखो अली, ये जो जहर होता है ना, वो बड़ा ही टेस्ट होता है
اور بڑا ٹیسٹی اس ہوتا ہے. تو جب وہ انسان کھا لیتا ہے نا تو اس کے بعد یہ زہر اس کی جان لے لیتا ہے. وہ علی کو کہتی ہے کہ ایسے ہی بالکل زہر تیرے باپ کا پیار ہے جو کہ تمہیں آہستہ آہستہ مار رہا ہے اور وہ تمہیں کبھی جینے نہیں دے گا. تمہیں اس سے آزادی لینی ہوگی. علی میں تم سے بات کر رہی ہوں, میری بات مانو. وہ علی سے کہتی ہے کہ میں تمہیں مرنے نہیں دوں گی, اس لیے چپ چاپ اس پیپرز پر سائن کرو اور اپنی ناکامی سے جان چھڑاؤ. علی سمجھے میری بات؟ عبداللہ بہت ڈرا ہوا ہوتا ہے اور ڈر جاتا ہے. پیپرز ہاتھ میں لے کر وہ چپ چاپ خاموشی سے پیپروں کو دیکھتا ہے اور ڈرے سہمے لہجے سے اپنی بہن سے کہتا ہے کہ اگر ڈیڈ کو میں کیا بولوں گا تو اس پر اس کی بہن غصے میں آ جاتی ہے اور بولتی ہے کہ چپ چاپ سائن کرو عبداللہ, جو میں کہتی ہوں تم ویسا کرو, سمجھے؟ لیکن وہ خاموش, ڈرا ہوا, سہما ہوا چپ کر کے جاتا ہے اور اس کا دل نہیں مانتا کہ وہ اپنے ڈیڈ کی نافرمانی کرے. عبداللہ خاموش ہو جاتا ہے تو اس کی بہن اسے بولتی ہے عبداللہ نہیں کرنی سائن. تو وہ کہتا ہے نہیں کروں گا سائن. تو بہن اس کی غصے میں آ جاتی ہے اور بولتی ہے کہ ہاں مت کرو سائن, تمہاری مرضی ہے, تمہاری زندگی ہے, مت کرو سائن, مجھے کیا, جو جی میں آئے ویسے کرو. اور وہاں سے غصے سے اٹھ کر پیچھے سے وہ ڈاکومنٹس اور پیپر اس کے ہاتھ سے چھین کر پیچھے چلی جاتی ہے اور وہاں غصے میں بڑبڑاتی ہوئی وہ بولتی ہے کہ وہ غصے میں آ کر پیپرز نکال کر پیپرز پر خود ہی سائن کر لیتی ہے اور بولتی ہے نا تم نہیں کرو گے نا سائن, میں خود ہی سائن کر لیتی ہوں. جب وہ سائن کرتی ہے تو اس کے بھائی کو بہت غصہ آ جاتا ہے کہ یہ کام غلط ہو رہا ہے, لیکن ایسے میں اس کی بہن سگنیچر کر کے اسے دکھاتی ہے کہ ایسے کرتے ہو نا سائن, میں نے سائن کر لیا, ایسے کر لیا نا. تو وہ اٹھ کر کہتا ہے کہ نہیں یہ تم چیٹنگ کر رہی ہو, نہیں چیٹنگ نہ کرو چیٹنگ. تو یہ ایسے چیٹنگ بلاتا رہتا ہے اور وہ اس کی بہن غصے سے چلا کر بولتی ہے نہیں چیٹنگ ہے, کوئی نہیں چیٹنگ ہے, میں نے کہا نا کوئی نہیں چیٹنگ ہے. تو وہ ڈرے سہمے اور ڈرے ہوئے سے کہتا ہے کہ اگر ڈیڈ کو پتہ چل گیا تو میں یہ کالج چھوڑ کر کہیں نہیں جاؤں گا, کہیں یونیورسٹی نہیں جاؤں گا. تو ایسے میں اس کی بہن اس کو سمجھاتی ہے کہ کسی کو کچھ پتہ نہیں چلے گا, میں کسی کو نہیں بتاؤں گی, تم چپ چاپ یونیورسٹی چلے جانا بس. تو وہ چپ کر کے کھڑا ہو جاتا ہے, اسے سمجھ میں نہیں آ رہا ہوتا کہ وہ کیا کرے. اور اسی طرح اس کی بہن وہ کاغذات اپنی پرس میں لے کر اور اس میں ڈالتی ہے اور اس کو تسلی دے کر جاتی ہے, لیکن وہ پریشان رہتا ہے. ایسے میں وہ پیپرز اور پرس لے کر چلی جاتی ہے اور پیچھے یہ خاموش اور پریشان رہ جاتا ہے. تو ویورز یہ سین یہاں پر ختم ہوئی اور اگلی آنے والی سین میں آپ دیکھیں گے کہ منشی جی بیگم صاحبہ کے ساتھ بیٹھی ہوتی ہے تو وہاں علی آ جاتا ہے. علی سے پہلے منشی جی کارڈ لے کر آیا ہوتا ہے جس کو بیگم صاحبہ دیکھ رہی ہوتی ہے. بیگم صاحبہ بولتی ہے کارڈ تو بہت ماشاءاللہ اچھے چھپے ہوئے ہیں. تو اس کے بعد علی آ جاتا ہے اور منشی جی سے گلے ملتا ہے اور بہت خوشی کے ساتھ ہوتا ہے اور اسے کہتا ہے کہ بیٹھو اور بیٹھ کے پوچھتے ہیں کہ واؤ آپ کیسے ہیں, خیریت ہے, ٹھیک ٹھاک؟ تو وہ بولتے ہیں بالکل خیریت ہے. تو ایسے میں بولتا ہے کہ یہ کارڈ, ہاں اچھا یہ آپ کی بیٹی کی شادی کے کارڈ ہے, کون سی تاریخ ہے اور کارڈ کیسا ہے مجھے دکھاؤ. تو ماں بولتی ہے سامنے پڑے ہیں وہ دیکھ لو. وہ کارڈ اٹھاتا ہے اور کارڈ لے کر جب دیکھتا ہے تو اس میں 25 تاریخ ہوتی ہے اور بولتا ہے کہ ان کی شادی 25 تاریخ کو ہے. تو وہ تھوڑا سا پریشان ہو جاتا ہے اور کہتا ہے کہ 25 کو تو مام 25 کو تو اصل میں بات یہ ہے کہ آپ 25 کیوں کر رہے ہیں, 25 تھوڑا 26 نہیں کر سکتے. تو منشی جی کہتے ہیں نہیں چھوٹے صاحب یہ کیسے ہو سکتا ہے کیونکہ کارڈ سب چھپ چکے ہیں, دعوتیں سب کو دی جا چکی ہیں. ویسے میں مام تھوڑا پریشان ہو جاتی ہے اور ان کو دیکھتی ہے
تو وہ علی بولتا ہے کہ 25 کی 26 نہیں ہو سکتی، اب میں کیا کروں، اصل میں 25 کو تو مجھے ماں جانا ہے نا. ماں بولتی ہے ہاں بالکل تمہیں بھی 25 میں جانا ہے. تو پریشان ہو جاتا ہے اور بولتا ہے کہ پھر میں آپ کی شادی میں کیسے آ سکتا ہوں. تو منشی جی بولتا ہے کہ جیسے آپ سمجھے. تو کہتا ہے میں ایک شرط پہ آؤں گا. تو منشی جی بولتا ہے کون سی شرط. تو علی اس کو بولتے ہیں کہ آپ کو میری شادی میں ناچنا ہوگا اور جھومر لگانی ہوگی. تو وہ منشی جی بولتا ہے کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے، میں جھومر اور ڈانس کیسے کروں گا. تو علی بولتا ہے آپ نے مجھ سے وعدہ کیا تھا کہ آپ میری شادی میں ڈانس کرو گے. تو منشی جی بولتا ہے کہ میں نے تو وہ ایسے ہی بولا تھا. نہیں آپ کو میری شادی میں ڈانس کرنا ہوگا. علی بولتا ہے اور نہیں تو بس میں نہیں آؤں گا. تو منشی جی پریشان ہو کر کہتا ہے کہ چلو ٹھیک ہے میں کوشش کروں گا. تو ایسے میں علی بھی ان کو کہتا ہے کہ ٹھیک ہے میں بھی آپ کی شادی میں آؤں گا اور آئی ول ٹرائی اور بالکل آئیں گے. تو اسی طرح اس ہنسی خوشی میں یہ سین اختتام کو پہنچتا ہے. اور یہ اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی سبسکرائب کیجیے. تھینکس. السلام علیکم ویورز، ویلکم ٹو بیک مائی چینل. ویورز آج ہم بہترین ڈرامہ سیریل پیار کے صدقے کی آنے والی ایپیسوڈ کا ریویو لے کر آپ کی خدمت میں پیش ہے. ایپیسوڈ کی ریویو سے پہلے آپ سے درخواست ہے کہ اگر آپ نے ہمارا چینل اب تک سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر دیجیے اور ہاں بیل آئیکن کو بھی ضرور دبائیے تاکہ ہماری ہر اچھی آنے والی ویڈیو کا آپ کو نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے. بہت بہت شکریہ. تو چلتے ہیں ڈرامہ سیریل پیار کے صدقے کی طرف. آئیے ویورز. جیسے ہی ایپیسوڈ چلتا ہے تو منشی جی میڈم کے ساتھ بیٹھے ہوتے ہیں اور بہت ہی سیٹ بیٹھے ہوتے ہیں. تو ویورز ایسے میں منشی جی کو بیگم صاحبہ بولتی ہے کہ منشی جی آپ شاید سرور کے ماضی کو اب تک بھلا نہیں سکے ہیں اور انہیں شہباز کی جگہ بھی نہیں دی آپ نے کبھی بھی. تو منشی جی بہت ہی دھیمے لہجے میں ان کو جواب دیتا ہے کہ جی بیگم صاحبہ، لیکن بیگم صاحبہ آپ یہ بھی جانتی ہیں کہ میں نے کبھی بھی سرور صاحب کی شان میں گستاخی کبھی نہیں کی. تو بیگم صاحبہ چونک کر اٹھتی ہیں اور منشی جی سے کہتی ہیں کہ پھر منشی جی ایسی کون سی بات ہے، ایسی کیا بات ہو گئی ہے جس کی وجہ سے سرور صاحب آپ کے پیچھے ہاتھ دھو کر ہی لگ گیا ہے. تو منشی جی بہت ہی دھیمے لہجے ادب احترام کے ساتھ پھر بیگم صاحبہ کو جواب دیتا ہے کہ شاید میں اب بوڑھا ہو گیا ہوں اور مجھ سے وہ کام نہیں ہو پا رہے اور جو جوانی میں کرتا تھا شاید یہی وجہ ہو، باقی تو اور کچھ مجھے نظر نہیں آ رہی. تو منشی جی اس کے بعد بیگم صاحبہ سے عاجزانہ طور پر بات کہتا ہے کہ وہ میں نے آپ سے بات کی تھی مہجبین کی بیٹی کی شادی کے لیے. تو وہ بیگم صاحبہ سن کر اور ان کی حوصلہ افزائی کرتے ہوئے بہت ہی احترام کے ساتھ کہتی ہے نہیں اس کے علاوہ آپ کچھ مت کہیں، ہمیں شرمسار مت کریں، میں آپ کے لیے کچھ لائی ہوں، تھوڑا صبر کریں. تو اس کے بعد وہ خاموش رہتا ہے اور بیگم صاحبہ اپنے پرس کو اٹھاتی ہے اور پرس میں سے ایک چیک نکالتی ہے اور وہ چیک ہوتا ہے اور وہ چیک نکال کر منشی جی سے کہتی ہے کہ منشی جی یہ میری طرف سے ماجبین بیٹی کے لیے ایک چھوٹا سا گفٹ ہے اور یہ آپ قبول کر لیں. تو وہ چیک منشی جی کو دے دیتی ہے اور منشی جی وہ چیک وصول کرتا ہے اور شرم کے مارے بس کچھ ادب احترام کے ساتھ وہ چیک وصول کرتا ہے
اور جب وہ چیک وصول کرتا ہے تو وہ چیک لے لیتا ہے، اور اس کے بعد منشی جب دیکھتا ہے کہ چیک میں بھاری بھر رقم ہوتی ہے تقریباً 10 لاکھ، تو وہ دیکھ کر کچھ پشیمان بھی ہوتا ہے، کیونکہ غریب انسان کے لیے اتنی بڑی مدد تو وہ کچھ صحیح نہیں لگتی۔ تو وہ چیک دیکھ کر بیگم صاحبہ کہتا ہے کہ یہ تو بڑی رقم ہے، 10 لاکھ کا چیک، نہیں یہ بہت بڑی رقم ہے، میں نہیں لے سکتا۔ تو بیگم کہتی ہے آپ کو لینا ہی پڑے گا، ماجبین میری بیٹی بھی ہے، آپ کے پورے خاندان نے ہم سب کے لیے بہت محنت کی ہے، ہماری خدمت کی ہے، تو ہمارا بھی فرض بنتا ہے کہ ہم آپ کا خیال رکھیں، یہ آپ چیک رکھ لیں۔ تو ویورز اسی طرح یہ پہلا سین مکمل ہوتا ہے، اور ویورز ابھی آپ آگے دیکھیں گے کہ علی کی بہن علی کی طرف آتی ہے۔ علی سیما سا بیٹھا ہوا ہوتا ہے پریشان اداس۔ علی کی بہن آ کر بیٹھتی ہے اور اسے بولتی ہے علی کو کہ دیکھو علی، یہ جو زہر ہوتا ہے نا وہ بڑا ہی ٹیسٹ ہوتا ہے، اور بڑا ٹیسٹی ہوتا ہے، تو جب وہ انسان کھا لیتا ہے نا تو اس کے بعد یہ زہر اس کی جان لے لیتا ہے۔ وہ علی کو کہتی ہے کہ ایسے ہی بالکل زہر تیرے باپ کا پیار ہے، جو کہ تمہیں آہستہ آہستہ مار رہا ہے، اور وہ تمہیں کبھی جینے نہیں دے گا، تمہیں اس سے آزادی لینی ہوگی۔ علی میں تم سے بات کر رہی ہوں، میری بات مانو۔ وہ علی سے کہتی ہے کہ میں تمہیں مرنے نہیں دوں گی، اس لیے چپ چاپ اس پیپرز پر سائن کرو اور اپنی ناکامی سے جان چھڑاؤ۔ علی سمجھے میری بات؟ عبداللہ بہت ڈرا ہوا ہوتا ہے اور ڈر جاتا ہے۔ پیپرز ہاتھ میں لے کر وہ چپ چاپ خاموشی سے پیپروں کو دیکھتا ہے اور ڈرے سہمے لہجے سے اپنی بہن سے کہتا ہے کہ اگر ڈیڈ کو میں کیا بولوں گا، تو اس پر اس کی بہن غصے میں آ جاتی ہے اور بولتی ہے کہ چپ چاپ سائن کرو عبداللہ، جو میں کہتی ہوں تم ویسا کرو، سمجھے؟ لیکن وہ خاموش ڈرا ہوا سہما ہوا چپ کر کے جاتا ہے، اور اس کا دل نہیں مانتا کہ وہ اپنے ڈیڈ کی نافرمانی کرے۔ عبداللہ خاموش ہو جاتا ہے تو اس کی بہن اسے بولتی ہے عبداللہ نہیں کرنی سائن، تو وہ کہتا ہے نہیں کروں گا سائن۔ تو بہن اس کی غصے میں آ جاتی ہے اور بولتی ہے کہ ہاں مت کرو سائن، تمہاری مرضی ہے، تمہاری زندگی ہے، مت کرو سائن، مجھے کیا، جو جی میں آئے ویسے کرو۔ اور وہاں سے غصے سے اٹھ کر پیچھے سے وہ ڈاکومنٹس اور پیپر اس کے ہاتھ سے چھین کر پیچھے چلی جاتی ہے، اور وہاں غصے میں بڑبڑاتی ہوئی وہ بولتی ہے کہ وہ غصے میں آ کر پیپرز نکال کر پیپرز پر خود ہی سائن کر لیتی ہے اور بولتی ہے نا تم نہیں کرو گے نا سائن، میں خود ہی سائن کر لیتی ہوں۔ جب وہ سائن کرتی ہے تو اس کے بھائی کو بہت غصہ آ جاتا ہے کہ یہ کام غلط ہو رہا ہے، لیکن ایسے میں اس کی بہن سگنیچر کر کے اسے دکھاتی ہے کہ ایسے کرتی ہو نا سائن، میں نے سائن کر لیا، ایسے کر لیا نا۔ تو وہ اٹھ کر کہتا ہے کہ نہیں یہ تم چیٹنگ کر رہی ہو، نہیں چیٹنگ نہ کرو چیٹنگ۔ تو یہ ایسے چیٹنگ بلاتا رہتا ہے، اور وہ اس کی بہن غصے سے چلا کر بولتی ہے نہیں چیٹنگ ہے، کوئی نہیں چیٹنگ ہے، میں نے کہا نا کوئی نہیں چیٹنگ ہے۔ تو وہ ڈرے سہمے اور ڈرے ہوئے سے کہتا ہے کہ اگر ڈیڈ کو پتہ چل گیا تو میں یہ کالج چھوڑ کر کہیں نہیں جاؤں گا، کہیں یونیورسٹی نہیں جاؤں گا۔ تو ایسے میں اس کی بہن اس کو سمجھاتی ہے کہ کسی کو کچھ پتہ نہیں چلے گا، میں کسی کو نہیں بتاؤں گی، تم چپ چاپ یونیورسٹی چلے جانا بس۔ تو وہ چپ کر کے کھڑا ہو جاتا ہے، اسے سمجھ میں نہیں آ رہا ہوتا کہ وہ کیا کرے، اور اسی طرح اس کی بہن وہ کاغذات اپنی پرس میں لے کر اور اس میں ڈالتی ہے اور اس کو تسلی دے کر جاتی ہے، لیکن وہ پریشان رہتا ہے۔ ایسے میں وہ پیپرز اور پرس لے کر چلی جاتی ہے، اور پیچھے یہ خاموش اور پریشان رہ جاتا ہے۔ تو ویورز یہ سین یہاں پر ختم ہوئی، اور اگلی آنے والی سین میں آپ دیکھیں گے کہ منشی جی بیگم صاحبہ کے ساتھ بیٹھی ہوتی ہے، تو
तो वहाँ अली आ जाता है। अली से पहले मुंशी जी कार लेकर आया होता है, जिसको बेगम साहिबा देख रही होती है। बेगम साहिबा बोलती है कार तो बहुत माशाल्लाह अच्छे छपे हुए हैं। तो उसके बाद अली आ जाता है और मुंशी जी से गले मिलता है और बहुत खुशी के साथ होता है और उसे कहता है कि बैठो बैठो, और बैठ के पूछते हैं कि वो आप कैसे हैं, खैरियत है, ठीक ठाक? तो वो बोलते हैं बिल्कुल खैरियत है। तो ऐसे में बोलता है कि ये कार्ड, हाँ अच्छा, ये आपकी बेटी की शादी के कार्ड है, कौन सी तारीख है और कार्ड कैसा है मुझे दिखाओ। तो माँ बोलती है सामने पड़े हैं, वो देख लो। वो कार्ड उठाता है और कार्ड लेकर जब देखता है तो उसमें 25 तारीख होती है और बोलता है कि इनकी शादी 25 तारीख को है। तो वो थोड़ा सा परेशान हो जाता है और कहता है कि 25 को तो माम 25 को तो असल में बात यह है कि आप 25 क्यों कर रहे हैं, 25 थोड़ा 26 नहीं कर सकते? तो मुंशी जी कहते हैं नहीं छोटे साहब, ये कैसे हो सकता है, क्योंकि कार्ड सब छप चुके हैं, दावतें सबको दी जा चुकी हैं। वैसे में माम थोड़ा परेशान हो जाती है और उनको देखती है। तो वो अली बोलता है कि 25 की 26 नहीं हो सकती, अब मैं क्या करूं? असल में 25 को तो मुझे माँ जाना है ना। माँ बोलती है हाँ बिल्कुल, तुम्हें भी 25 में जाना है। तो परेशान हो जाता है और बोलता है कि फिर मैं आपकी शादी में कैसे आ सकता हूँ? तो मुंशी जी बोलता है कि जैसे आप समझे। तो कहता है मैं एक शर्त पे आऊँगा। तो मुंशी जी बोलता है कौन सी शर्त? तो अली उसको बोलते हैं कि आपको मेरी शादी में नाचना होगा और झूमर लगानी होगी। तो वो मुंशी जी बोलता है कि ये कैसे हो सकता है, मैं झूमर और डांस कैसे करूँगा? तो अली बोलता है आपने मुझसे वादा किया था कि आप मेरी शादी में डांस करोगे। तो मुंशी जी बोलता है कि मैंने तो वो ऐसे ही बोला था। नहीं आपको मेरी शादी में डांस करना होगा। अली बोलता है और नहीं तो बस मैं नहीं आऊँगा। तो मुंशी जी परेशान होकर कहता है कि चलो ठीक है, मैं कोशिश करूँगा। तो ऐसे में अली भी उनको कहता है कि ठीक है, मैं भी आपकी शादी में आऊँगा और आई विल ट्राई, और बिल्कुल आएंगे। तो इसी तरह इस हंसी खुशी में ये सीन इख्तिताम को पहुंचता है। और ये अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली सब्सक्राइब कीजिए। थैंक्स। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू बैक माय चैनल। व्यूअर्स, आज हम बेहतरीन ड्रामा सीरियल प्यार के सदके की आने वाली एपिसोड का रिव्यू लेकर आपकी खिदमत में पेश है। एपिसोड की रिव्यू से पहले आपसे दरख्वास्त है कि अगर आपने हमारा चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिए और हाँ, बेल आइकॉन को भी जरूर दबाइए ताकि हमारी हर अच्छी आने वाली वीडियो का आपको नोटिफिकेशन बर वक्त मिलता रहे। बहुत बहुत शुक्रिया। तो चलते हैं ड्रामा सीरियल प्यार के सदके की तरफ। आइए व्यूअर्स, जैसे ही एपिसोड चलता है तो मुंशी जी मैडम के साथ बैठे होते हैं और बहुत ही सेठ बैठे होते हैं। तो व्यूअर्स, ऐसे में मुंशी जी को बेगम साहिबा बोलती है कि मुंशी जी आप शायद सरवर के माजी को अब तक भुला नहीं सके हैं और उन्हें शहबाज की जगह भी नहीं दी आपने कभी भी। तो मुंशी जी बहुत ही धीमे लहजे में उनको जवाब देता है कि जी बेगम साहिबा, लेकिन बेगम साहिबा आप ये भी जानती हैं कि मैंने कभी भी सरवर साहब की शान में गुस्ताखी कभी नहीं की। तो बेगम साहिबा चौंक कर उठती हैं और मुंशी जी से कहती हैं कि फिर मुंशी जी ऐसी कौन सी बात है, ऐसी क्या बात हो गई है जिसकी वजह से सरवर साहब आपके पीछे हाथ धोकर ही लग गया है? तो मुंशी जी बहुत ही धीमे लहजे अदब एहतराम के साथ फिर बेगम साहिबा को जवाब देता है कि शायद मैं अब बूढ़ा हो गया हूँ और मुझसे वो काम नहीं हो पा रहे और जो जवानी में करता था शायद यही वजह हो, बाकी तो और कुछ मुझे नजर नहीं आ रही।
तो मुंशी जी उसके बाद बेगम साहिबा से आजिज़ाना तौर पर बात कहता है कि वो मैंने आपसे बात की थी महजबीन की बेटी की शादी के लिए। तो वो बेगम साहिबा सुनकर और उनकी हौसला अफजाई करते हुए बहुत ही एहतराम के साथ कहती है, नहीं नहीं, इसके अलावा आप कुछ मत कहें, हमें शर्मशार मत करें, मैं आपके लिए कुछ लाई हूँ, थोड़ा सब्र करें। तो इसके बाद वो खामोश रहता है और बेगम साहिबा अपने पर्स को उठाती है और पर्स में से एक चेक निकालती है और वो चेक होता है और वो चेक निकाल कर मुंशी जी से कहती है कि मुंशी जी, ये मेरी तरफ से माजबीन बेटी के लिए एक छोटा सा गिफ्ट है और ये आप कबूल कर लें। तो वो चेक को मुंशी जी को दे देती है और मुंशी जी वो चेक वसूल करता है और शर्म के मारे बस कुछ अदब एहतराम के साथ वो चेक वसूल करता है। और जब वो चेक वसूल करता है तो वो चेक ले लेता है और उसके बाद मुंशी जब देखता है कि चेक में भारी भर रकम होती है तकरीबन 10 लाख, तो वो देखकर कुछ पशेमान भी होता है क्योंकि गरीब इंसान के लिए इतनी बड़ी मदद तो वो कुछ सही नहीं लगती। तो वो चेक देखकर बेगम साहिबा कहता है कि ये तो बड़ी रकम है, 10 लाख का चेक, नहीं नहीं, ये बहुत बड़ी रकम है, मैं नहीं ले सकता। तो बेगम कहती है, आपको लेना ही पड़ेगा, माजबीन मेरी बेटी भी है, आपके पूरे खानदान ने हम सब के लिए बहुत मेहनत की है, हमारी खिदमत की है, तो हमारा भी फर्ज बनता है कि हम आपका ख्याल रखें, ये आप चेक रख लें। तो व्यूअर्स, इसी तरह ये पहला सीन मुकम्मल होता है और व्यूअर्स अभी आप आगे देखेंगे कि अली की बहन अली की तरफ आती है। अली सहमा सा बैठा हुआ होता है, परेशान उदास। अली की बहन आकर बैठती है और उससे बोलती है अली को कि देखो अली, ये जो जहर होता है ना, वो बड़ा ही टेस्ट होता है और बड़ा टेस्टी होता है। तो जब वो इंसान खा लेता है ना, तो उसके बाद ये जहर उसकी जान ले लेता है। वो अली को कहती है कि ऐसे ही बिल्कुल जहर तेरे बाप का प्यार है, जो कि तुम्हें आहिस्ता आहिस्ता मार रहा है और वो तुम्हें कभी जीने नहीं देगा, तुम्हें इससे आजादी लेनी होगी। अली, मैं तुमसे बात कर रही हूँ, मेरी बात मानो। वो अली से कहती है कि मैं तुम्हें मरने नहीं दूंगी, इसलिए चुपचाप इस पेपर पर साइन करो और अपनी नाकामी से जान छुड़ाओ। अली, समझे मेरी बात? अब्दुल्ला बहुत डरा हुआ होता है और डर जाता है। पेपर्स हाथ में लेकर वो चुपचाप खामोशी से पेपरों को देखता है और डरे सहमे लहजे से अपनी बहन से कहता है कि अगर डैड को मैं क्या बोलूंगा। तो इस पर उसकी बहन गुस्से में आ जाती है और बोलती है कि चुपचाप साइन करो अब्दुल्ला, जो मैं कहती हूं तुम वैसा करो, समझे? लेकिन वो खामोश, डरा हुआ, सहमा हुआ चुप करके जाता है और उसका दिल नहीं मानता कि वो अपने डैड की नाफरमानी करे। अब्दुल्ला खामोश हो जाता है तो उसकी बहन उससे बोलती है, अब्दुल्ला, अब्दुल्ला, नहीं करनी साइन? तो वो कहता है, नहीं करूंगा साइन। तो बहन उसकी गुस्से में आ जाती है और बोलती है कि हाँ, मत करो साइन, तुम्हारी मर्जी है, तुम्हारी जिंदगी है, मत करो साइन, मुझे क्या, जो जी में आए वैसे करो। और वहां से गुस्से से उठकर पीछे से वो डॉक्यूमेंट्स और पेपर उसके हाथ से छीनकर पीछे चली जाती है और वहां गुस्से में बड़बड़ाती हुई वो बोलती है कि वो गुस्से में आकर पेपर्स निकालकर पेपर्स पर खुद ही साइन कर लेती है और बोलती है ना, तुम नहीं करोगे ना साइन, मैं खुद ही साइन कर लेती हूँ। जब वो साइन करती है तो उसके भाई को बहुत गुस्सा आ जाता है कि ये काम गलत हो रहा है।
लेकिन ऐसे में उसकी बहन सिग्नेचर करके उसे दिखाती है कि ऐसे करते हो ना साइन, मैंने साइन कर लिया, ऐसे कर लिया ना। तो वो उठकर कहता है कि नहीं नहीं नहीं, ये तुम चीटिंग कर रही हो, नहीं नहीं चीटिंग चीटिंग न करो न करो चीटिंग। तो ये ऐसे चीटिंग चीटिंग बुलाता रहता है और वो उसकी बहन, तो उसकी बहन गुस्से से चलाकर बोलती है नहीं चीटिंग है, कोई नहीं चीटिंग है, मैंने कहा ना कोई नहीं चीटिंग है। तो वो डरे सहमे और डरे हुए से कहता है कि अगर डैड को पता चल गया तो मैं ये कॉलेज छोड़कर कहीं नहीं जाऊंगा, कहीं यूनिवर्सिटी नहीं जाऊंगा। तो ऐसे में उसकी बहन उसको समझाती है कि किसी को कुछ पता नहीं चलेगा, मैं किसी को नहीं बताऊंगी, तुम चुपचाप यूनिवर्सिटी चले जाना बस। तो वो चुप करके खड़ा हो जाता है, उसे समझ में नहीं आ रहा होता कि वो क्या करे। और इसी तरह उसकी बहन वो कागजात अपने पर्स में लेकर और उसमें डालती है और उसको तसल्ली देकर जाती है, लेकिन वो परेशान रहता है। ऐसे में वो पेपर्स और पर्स लेकर चली जाती है और पीछे ये खामोश और परेशान रह जाता है। तो व्यूअर्स, ये सीन यहाँ पर ख़त्म हुई और अगली आने वाली सीन में आप देखेंगे कि मुंशी जी बेगम साहिबा के साथ बैठी होती है, तो वहाँ अली आ जाता है। अली से पहले मुंशी जी कार लेकर आया होता है जिसको बेगम साहिबा देख रही होती है। बेगम साहिबा बोलती है कार तो बहुत माशाल्लाह अच्छे छपे हुए हैं। तो उसके बाद अली आ जाता है और मुंशी जी से गले मिलता है और बहुत खुशी के साथ होता है और उसे कहता है कि बैठो बैठो, और बैठ के पूछते हैं कि वाह आप कैसे हैं, खैरियत है ठीक ठाक। तो वो बोलते हैं बिल्कुल खैरियत है। तो ऐसे में बोलता है कि ये कार्ड, हाँ अच्छा, ये आपकी बेटी की शादी के कार्ड है, कौन सी तारीख है और कार्ड कैसा है मुझे दिखाओ। तो माँ बोलती है सामने पड़े हैं वो देख लो। वो कार्ड उठाता है और कार्ड लेकर जब देखता है तो उसमें 25 तारीख होती है और बोलता है कि इनकी शादी 25 तारीख को है। तो वो थोड़ा सा परेशान हो जाता है और कहता है कि 25 को तो माम 25 को तो असल में बात यह है कि आप 25 क्यों कर रहे हैं, 25 थोड़ा 26 नहीं कर सकते। तो मुंशी जी कहते हैं नहीं छोटे साहब ये कैसे हो सकता है, क्योंकि कार्ड सब छप चुके हैं, दावतें सबको दी जा चुकी हैं। तो ऐसे में माम थोड़ा परेशान हो जाती है और उनको देखती है। तो वो अली बोलता है कि 25 की 26 नहीं हो सकती, अब मैं क्या करूं, असल में 25 को तो मुझे माँ जाना है ना। माँ बोलती है हाँ बिल्कुल तुम्हें भी 25 में जाना है। तो परेशान हो जाता है और बोलता है कि फिर मैं आपकी शादी में कैसे आ सकता हूँ। तो मुंशी जी बोलता है कि जैसे आप समझे। तो कहता है मैं एक शर्त पे आऊँगा। तो मुंशी जी बोलता है कौन सी शर्त। तो अली उसको बोलते हैं कि आपको मेरी शादी में नाचना होगा और झूमर लगानी होगी। तो वो मुंशी जी बोलता है कि ये कैसे हो सकता है, मैं झूमर और डांस कैसे करूँगा। तो अली बोलता है आपने मुझसे वादा किया था कि आप मेरी शादी में डांस करोगे। तो मुंशी जी बोलता है कि मैंने तो वो ऐसे ही बोला था, नहीं आपको मेरी शादी में डांस करना होगा। अली बोलता है और नहीं तो बस मैं नहीं आऊँगा। तो मुंशी जी परेशान होकर कहता है कि चलो ठीक है मैं कोशिश करूँगा। तो ऐसे में अली भी उनको कहता है कि ठीक है मैं भी आपकी शादी में आऊँगा और आई विल ट्राई, और बिल्कुल आएंगे। तो इसी तरह इस हंसी खुशी में ये सीन इख्तिताम को पहुंचता है। और ये अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली सब्सक्राइब कीजिए। थैंक्स।